अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ लीना शिगरी। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने 24 नवंबर को एहतजाज की फाइनल कॉल का ऐलान कर दिया। उनका कहना था कि मुल्क में बोगस पार्लियामेंट, बोगस वज़ीर आज़म, बोगस सदर और बोगस जमहूरियत है। मुल्क में इस वक्त जनरल मुशर्रफ से ज्यादा खौफनाक डिक्टेटरशिप कायम है। हमारी पार्टी और लीडरशिप के लिए ये इम्तिहान का वक्त है। एहतजाज का मरकज इस्लामाबाद होगा। इमरान खान साहब ने कहा कि उनके 3 मुतालबात हैं। 26वीं आईनी तरमीम वापस ली जाए, चोरी शुदा मैंडेट वापस किया जाए और बगैर ट्रायल गिरफ्तार वर्कर्स लीडर्स को रिहा किया जाए। बानी पीटीआई का मजीद कहना है कि अगर मुतालबात तस्लीम नहीं किए जाते तो हमारा एहतजाज जारी रहेगा। एक कमेटी भी तश्कील दी गई है। एहतजाज खत्म करने का इख्तियार उस कमेटी के पास होगा। जिसने भी मुज़ाकरात करने होंगे वो भी उस कमेटी से करेगा। कमेटी में शामिल अरकान का नाम वो नहीं बता रहे क्योंकि उनका ख्याल है इमरान खान साहब का कि उनको उनके कमेटी के मेंबर्स को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। हैरान कुन बात यह है कि इन मुतालबात में बानी पीटीआई की रिहाई की शर्त नहीं रखी गई। खान साहब खुद तो अपनी रिहाई का बहरहाल मुतालबा नहीं रख सकते थे, मगर तहरीक इंसाफ की दीगर क़यादत ने भी ये गवारा नहीं समझा कि उनकी रिहाई की शर्त शामिल कर दी जाती। बानी पीटीआई का ये पैगाम आज उनकी हमशीरा अलीमा खान साहिबा ने मीडिया के सामने रखा। क्या कहा उन्होंने, आइए आपको सुनवाते हैं। आज आपको फैसला करना होगा कि हमारा अगला मुस्तकबिल में हमने मार्शल लॉ के अंदर रहना है या हमने आज़ादी में रहना है। और 24 तारीख इमरान खान ने आज इस्लामाबाद के लिए कॉल दे दिया। नाज़रीन, साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब तो उम्मीद लगाए बैठे हैं कि उनकी सियासी क़यादत हुकूमत के साथ आखिरी मैच खेलेगी, लेकिन एहतजाज के मामले पर गुज़िश्ता कई रोज़ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के बयानात में मुसलसल तजाद सामने आ रहा है। आपको याद होगा कि सेक्रेटरी जनरल तहरीक इंसाफ जनाब सलमान अकरम राजा साहब ने एहतजाज के हवाले से कहा था कि ये चाहते हैं कि लोग यहाँ आए, गिरफ्तार हों, 1500 बच्चे गिरफ्तार हो जाए और उनके घर वाले रोएं। हम ऐसा नहीं होने देंगे। फस्तायत के चमचागीर ये कहते हैं निकलो, डी चौक पहुंचो, आज ही पहुंचो, किधर बैठे हो। ये एक सोची समझी साजिश है हमारे खिलाफ। ये चाह रहे हैं लोग कि लोग आए, यहाँ पे मरे, गिरफ्तार हों, पीटे जाएं। यहाँ मैं आऊं, 1500 बच्चों को गिरफ्तार करवा दूं, उनके घर वाले उनके लिए रोएं, पीटें, बेरोजगार हों। ऐसा हम नहीं होने देंगे। वो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर साहब जो 4 अक्टूबर के एहतजाज के मौके पर केपी हाउस इस्लामाबाद से होते हुए केपी असेंबली पहुंच गए थे, आज बानी पीटीआई की जानिब से एहतजाज की कॉल आने पर कहते हैं कि हमारी तैयारी पहले से मुकम्मल थी, अब तारीख आ गई है, हम बेहतरीन तरीके से एहतजाज करेंगे। जी इंशाल्लाह हमारी तैयारी मुकम्मल थी पहले से ही, पर डेट आ गई है इंशाल्लाह। तो बेहतरीन तरीके से हम तैयारी पहले भी कर रहे थे और बेहतरीन तरीके से इंशाल्लाह होगा ये एहतजाज बेहतरीन। जान बताया है पहले से आपको, तो वापसी नहीं है उस वक्त जब तक हमारे मुतालबात पूरे नहीं होते। तहरीक इंसाफ 24 नवंबर जिसमें अब 11 रोज बचे हैं उसके एहतजाज के लिए हजारों लाखों लोगों को कैसे इकट्ठा करेगी, ये एक बड़ा चैलेंज होगा। 2 रोज कबल जनाब शेख वकास अकरम साहब जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी इत्तलात हैं, वो हमारे प्रोग्राम में मौजूद थे। उन्होंने बात करते हुए कहा था कि पंजाब से लोग नहीं निकल रहे, सोफों पर बैठकर हमें कॉल करते हैं और पूछते हैं कि इमरान खान कब रिहा होंगे। मैंने अपने हल्के से 2.25 लाख वोट हासिल किए हैं। 7 वार से भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs ने इसी तरह वोट हासिल किए हैं। अगर वो लोग जलसे में नहीं आते, मेरा गिला बनता है। मैंने 2.25 लाख से ज्यादा वोट मैंने अपने हल्के में लिए, तो मुझे बड़ा गिला रहा उन दोस्तों से कि जो हमें मशवरे जरूर देते हैं, फोन करते हैं, फिर रो पड़ते हैं कि खान को कब रिहा कराना। मतलब है कि अगर आपने लाहौर से नहीं आना हमारे साथ, आपने झंग से नहीं आना, आपने सरगोदा से नहीं आना, तो अल्लाह के बंदों को घर बैठ के मशवरे किस बात के देते हो। इस्लामाबाद की तरफ मार्च होगा और अली अमीन गंडापुर साहब काफिले के साथ इस्लामाबाद आएंगे। क्या गंडापुर साहब को एहतजाज के लिए इस्लामाबाद का रुख करना चाहिए? तहरीक इंसाफ के मेंबर कौमी असेंबली जनाब शेर अफजल मरवत साहब ने पार्टी में दरारों की निशानदेही करते हुए कहा था कि अली अमीन गंडापुर साहब को एहतजाज लीड नहीं करना चाहिए, इससे तासुर जाएगा कि सूबा वफाक पर हमला आवर हुआ है। एहतजाज के मामले पर भी शेर अफजल मरवत साहब ये राय रखते हैं कि उनसे कोई मशावरत नहीं की जा रही। हमें किसी चीज का इल्म नहीं है, सिर्फ जलसे के हवाले से जो है कहा गया है। बाकी क्या करना है, एहतजाज का क्या लाए अमल होगा, मोबिलाइजेशन कैसे करनी है, लॉजिस्टिक की क्या पोजीशन होगी, पब्लिक को आवाम तक मोटिवेशन किस तरह देनी है, अभी तक इस पे किसी से मेरी बात नहीं हुई है, मुझे कोई इल्म नहीं है। अली अमीन खान को एहतजाज में फ्रंट पे नहीं रखना चाहिए क्योंकि इल्जाम आते हैं कि सूबा मरकज के खिलाफ इस्तेमाल हो रहा है, सरकारी वसाइल का नाजायज इस्तेमाल हो रहा है।
नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस फाइनल कॉल, फाइनल प्रोटेस्ट के हवाले से हुकूमती स्ट्रैटेजी क्या वही होगी जो कि नज़र आती रही है, यानी कि कंटेनर्स लगाना, रास्ते ब्लॉक करना, क्रैक डाउन, पकड़ धकड़, गिरफ्तारियां, लाठी चार्ज, आंसू गैस के शेल्स। वज़ीर आज़म के सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह साहब की गुफ्तगू आपको याद होगी, जो कि चंद रोज़ कबल वो कह रहे थे कि बानी पीटीआई जिस किस्म की कॉल दे रहे हैं उसके नतीजे में कानून नाफिज करने वाले इदारों को क्रैक डाउन की खुली छूट मिलेगी, फिर उसके बाद ये रोएंगे। Rauf Hassan Saab needs no introduction. Member Core Committee Pakistan Tehreek Insaf and also heading Pakistan Tehreek Insaf's think tank. Rauf Saab, Assalamu alaikum. Thank you for joining us. Always a pleasure having you in the studio, sir. Rauf Saab, to begin with, पार्टी के हवाले से जो कुछ अभी तक पूरे इस अरसे में नजर आ रहा था, डिवाइडेड, डिविजन्स थी, वर्कर्स के दरमियान, लीडर्स के दरमियान, एक ट्रस्ट डेफिसिट नजर आ रहा था। बहुत लोगों की राय थी कि अभी इस वक्त द टाइम इज नॉट राइप फॉर एनी सच फाइनल कॉल। इमरान खान साहब ने 2 रोज़ कबल उन्होंने कहा मैं कॉल और डायरेक्शंस दूंगा, और फाइनली उन्होंने अनाउंस कर दिया 24 नवंबर, अगले 11 रोज़। क्या करने जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, एंड डू यू फील कि ये मोबिलाइज या लोगों को गैल्वनाइज करने में कामयाब हो सकेंगे? थैंक यू अलीना, इट्स ऑलवेज अ प्लेजर कमिंग टू योर प्रोग्राम। एक तो ये जो पार्टी के अंदर डिविजन की जो रिपोर्ट्स हैं ये बड़ी एग्जैजरेटेड हैं और कुछ हालात में टोटली फैब्रिकेटेड भी हैं। बट डू यू थिंक लोगों को, क्योंकि 2-3 रोज़ कबल तक तो शायद शेख वकास अकरम साहब हो, शेर अफजल मरवत साहब हो, इनकी आरा में बहुत एक डिफरेंस ऑफ ओपिनियन बहुत क्लियर पाया ये जा रहा था इस हद तक कि पंजाब से ही लोगों ने उस तरह रिस्पॉन्ड नहीं किया आपके स्वाबी जलसे में। सो किस तरह से पूरे पाकिस्तान में, और इमरान खान साहब की तो ये कॉल पूरे पाकिस्तान ही में नहीं पूरी दुनिया में वो कह रहे हैं एहतजाज सब होगा, तो ओवरसीज पाकिस्तानी तो ऑलरेडी दे आर वेरी सपोर्टिव ऑफ सच कॉल्स, बट पाकिस्तान में कैसे निकालेंगे लोगों को व्हेन यू ऑलरेडी नो कि गवर्नमेंट की एक स्ट्रैटेजी दैट्स गिवन कि आपके लोगों को उठाया जाएगा, रोड्स ब्लॉक की जाएंगी, कंटेनर्स लगेंगे, क्रैक डाउन होगा, अरेस्ट होंगे। मोबिलाइजेशन तो शुरू हुई है ना जी, कुछ देर से वो लाजमी हो रही है और पंजाब में खासकर हो रही है। पार्टी की ग्रास रूट्स की जो लीडरशिप है वो उनके साथ, लोगों के साथ, फॉलोअर्स के साथ, एक्टिविस्ट के साथ, वर्कर्स के साथ इंटरेक्ट कर रही है। दूसरी पार्टी की लीडरशिप जो है वो इस सिलसिले में बैठ के फैसला करेगी इन द नेक्स्ट 1 or 2 days टाइम कि क्या स्ट्रैटेजी होनी है। एक स्ट्रैटेजी हमारे पास मौजूद है, लेकिन उसके खदोखाल जो है उसको देखा जाएगा, डिस्कस किया जाएगा, डिटेल में जाया जाएगा और देखा जाएगा कि उसमें से क्या चीज़ करनी है, क्या चीज़ नहीं करनी है, और फिर फाइनल शेप। डू यू फील कि अगले 11 रोज में भी आप लोग फेस कर सकते हैं फ्रॉम द गवर्नमेंट साइड? सबसे बड़ा चैलेंज तो रियासत की फस्तायत है ना जी, इस वक्त हुकूमत की फस्तायत है जिसका सामना हमें पिछले 2.25 साल से है। और वो मुझे उसमें जाते हुए भी मुझे फ्रैंकली डिप्रेसेस मी टू गो इनटू डिटेल्स कि किस तरीके से इन्होंने रियासत ने जुल्म और जबर जो है वो रवा रखा है हमारे लोगों के साथ, हमारे वर्कर्स के साथ क्या हुआ है, उनकी फैमिली के साथ क्या हुआ है। तो ये तो हम बिल्कुल फेयर कर रहे हैं कि अरेस्ट होंगे अगले 11 रोज के अंदर, पहले से ज़्यादा वेंजेंस के साथ ये खुलकर सामने आएंगे। तो अभी हमने इसी जो स्ट्रैटेजी सेशन हो रहा है उसमें हमने ये डिसाइड करना है कि जी क्या तरीका होगा वो जिस तरीके से हम इस एहतजाज की तरफ बढ़ेंगे, और फॉल आउट जो होगा उसको काउंटर कैसे करेंगे, उसको कैसे काउंटर करेंगे। ये तमाम चीज़ें जो हैं एक ब्रॉड स्ट्रैटेजी डॉक्यूमेंट जो है वो तैयार होगा और उसके मुताबिक आइंदा 10 से 11 दिनों के अंदर हमने जो स्टेप्स लेने हैं वो लिए जाएंगे। बट रऊफ साहब ये भी ज़रूर बताइएगा, क्योंकि 4 अक्टूबर की कॉल हो जिसमें अली अमीन गंडापुर साहब की वो पूरी मंजर जो है वो लोगों के सामने है, लोग बहुत डायरेक्शन लेस फील कर रहे थे क्योंकि क़यादत नहीं थी। क़यादत को ऑलरेडी कहा गया था उस वक्त इमरान खान साहब की हदायत पे कि MNAs जो हैं वो रुपयोशी इख्तियार कर लें विद रिगार्ड्स टू दी अमेंडमेंट वाला जो प्रोसेस पूरा चल रहा था। इस वक्त रुपोशी ख़त्म करेंगी आपकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत, जो पॉलिटिकल लीडरशिप है वो बाहर निकलेगी, क्योंकि वर्कर्स हर कॉल पे रिस्पॉन्ड ज़रूर करता है लेकिन वो बहुत मायूस भी इस हद तक है कि लीडरशिप नहीं होती। देखिए अब उस रूपोशी का एक वजह थी कि हमें शक था, और वो शक जो हमारा सच भी साबित हुआ कि जी इन लोगों को उठाना था। तो इसलिए हमने अपनी क़यादत को सिक्योर किया हुआ था कि जी, और उनको ये इंस्ट्रक्शंस दी कि आपने सामने नहीं आना। कंसिक्वेंटली लोगों में एक इंप्रेशन गया कि जी क़यादत के बगैर जो है वो ये जलसे वगैरह जो है एहतजाज जो है ये दिया जा रहा है। तो अब वो सिचुएशन तो ख़त्म हो गई है ना, अब तो क़यादत के पास कोई सच ऑप्शन नहीं है SYS के कि उन्होंने सामने आना है। पंजाब में भी हमारी क़यादत जो है, मैं उसकी जिक्र कर दूँ, उसमें मेरा ख्याल है कि अब ये कुछ फैसला होगा इन द नेक्स्ट 1 or 2 days टाइम के जी जो वहाँ क़यादत है उसके बारे में क्या इंस्ट्रक्शंस हैं इन द नेक्स्ट 2 days। व्हेन यू से इन द नेक्स्ट 2 days एंड गिवन कि ये 11 दिन का एक टाइम पीरियड आप लोग को दिया गया है 24 तारीख को, और ऑल्दो ये भी खबरें सामने आई कि बहुत लोग पार्टी क़यादत से भी के अंदर से भी चाहते थे कि ये शायद थोड़ा डिले इमरान खान साहब थोड़ा कुछ टाइम फ्रेम एक दे दें। आपको लगता है 2 days और 11 days वुड बी इनफ टू इंश्योर के थाउजेंड्स ऑफ योर वर्कर्स एंड सपोर्टर्स विल रीच इस्लामाबाद हैसल फ्री? देखिए, अगर वर्कर्स
में वो पैशन है, वो जज्बा है, वो जोश है, तो फिर पहुंचने से कोई नहीं उनको रोक सकता, फिर पहुंच जाएंगे। बट ब्लॉकेज होंगी, कंटेनर्स होंगे। 4 नवंबर को भी पहुंच गए थे लोग, जिस तरीके से जो भी हुआ था यहाँ, वो और बात है, वो तो बात की कहानी है, लेकिन वो पहुंच गए थे, जहाँ भी पहुंच गए थे, और बहुत से ब्लॉकेट्स उन्होंने दूर किए। रास्ते में जो रुकावटें थी उनको आप डिस्क्राइब भी नहीं कर सकते कि किस किस किस्म की रुकावटें रास्ते में खड़ी की गई। वो तो कहते हैं कि आप लोग उनके साथ इंडल्ज ही नहीं करना चाह रहे मुज़ाकरात के लिए। राना साहब बारहा अभी भी इंटरव्यूज में वो ये बात कहना शुरू हो चुके हैं कि गैर मशरूत तौर पे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ नेगोशिएशन हो सकती है, बट आपने मरकज जो है वो कोई और बनाया हुआ है। नहीं, देखिए खान साहब ने मैंडेट दिया हुआ है महमूद खान चौधरी साहब को कि जी वो बात कर सकते हैं। आज भी एहतजाज कमेटी जो उन्होंने बनाई है, जिसके नाम बहरहाल नहीं वो रिवील करेंगे या सब अरेस्ट हो जाएंगे ना। आप अगर हमने नाम अगर रिवील कर दिए तो वो सब पकड़े जाएंगे, बट वो साथ में एक खुशाइन बात ये नजर आ रही है कि वो कहते हैं कि हर एहतजाज मुज़ाकरात पे खत्म होता है, और इसी कमेटी से लोग जो हैं वो आगे जा सकते हैं मुज़ाकरात करने के लिए। सो ही वांट्स अ पॉलिटिकल सॉल्यूशन टू दिस। देखिए देयर अल्टीमेटली देयर इज ओनली अ पॉलिटिकल सॉल्यूशन। मैं बारहा ये कह चुका हूं, आपको पता है मुझे क्रिटिसाइज भी किया गया। आपको पता है बहुत से लोगों ने मुझे क्रिटिसाइज किया, अपनी पार्टी के अंदर से भी क्रिटिसिज्म आया। आप हमेशा मैं हमेशा कहता हूं, एडवोकेट करता हूं कि एट द एंड ऑफ द डे नेगोशिएशंस होनी है, डायलॉग होना है। और डू यू फील कि अगले 11 रोज के अंदर यू विल बी एबल टू क्रिएट सो मच प्रेशर कि ये 11 दिन में कोई नेगोशिएशन की तरफ मामला चले? मुझे जो शिद्दत से तकलीफ ये है कि जी हम इस नहज के ऊपर क्यों आए हैं। ये मुज़ाकरात इससे पहले हम तो सीख कर रहे थे मुज़ाकरात। बैरिस्टर अकील वाज ऑफ द व्यू कि ये जो आपकी बेगुनाह सियासी कैदियों की अगर तो ट्रायल के बगैर कोई भी, वो कहते हैं ये बड़ा खुशाइन है, जिस पर विच वाज वेरी सरप्राइजिंग फॉर मी कि ये खुशाइन कैसे कि अगर आप हुकूमत में होकर अगर ये कह रहे हैं कि बेगुनाह अगर सियासी कैदी जो है वो अंदर है, तो हुकूमत की कारकर्दगी पे बहुत बड़ा सवाल आ जाता है। वो कहते हैं इस पर नेगोशिएशन स्टार्ट हो सकती है, लेकिन एज अ स्टार्टर, एज अ बिगिनिंग पॉइंट इसको कंसिडर किया जाए। क्या कोई रियासत आइन और कानून के बगैर सर्वाइव कर सकती है? क्या पाकिस्तान में आइन और कानून मौजूद है इस वक्त? क्या पिछले 2.25 साल में आइन या कानून की कोई इज्जत रह गई है? अब कल जो क्या हुआ है अडयाला में, अरेस्ट हिरासत में, हाई कोर्ट के इंस्ट्रक्शंस के ऊपर हमारे लोगों को कहा गया कि जी इनको इजाजत दी जाए मिलने के लिए। हमारे लोग वहां जाते हैं, ना सिर्फ ये कि उनको 3 घंटे खड़ा रखा जाता है, नहीं मिलाया जाता, बल्कि उसके बाद उनको अरेस्ट भी कर लिया जाता है। अरेस्ट किस पे किया जाता है? 144 की वायलेट किया है। तो मतलब क्या ये कह रहे पूरा मन कर लें आप, इवन एहतजाज अगर आप पूरा मन करें तो कोई ब्लॉकेट ना लगाना कानून के बगैर रियासत सर्वाइव नहीं कर सकती। बेसिक जो है आप हमारी रिक्वायरमेंट है वो है आइन और कानून की हुक्मरानी, और ये खान साहब ने भी कहा है, इसमें भी हमारे शामिल है, उसके अलावा कोई नहीं। बाकी जब ये आइन और कानून आएगा तो मैंडेट वापस ऑटोमेटिकली हमें वापस आ जाता है, वो रिवर्स हो जाएगा। गवर्नमेंट साउंड्स वेरी क्लियर। बैरिस्टर अकील वाज आल्सो ऑफ द व्यू दैट आपकी जो डिमांड्स हैं, जो स्पेशली 26 अमेंडमेंट के मुतालिक, जो आपके मैंडेट वापस करने से मुतालिक, वो बहुत ही अनरियलिस्टिक डिमांड्स हैं, ये तो पूरी नहीं हो सकती, क्योंकि हतमी शक्ल इख्तियार कर चुकी 26वीं आईनी तरमीम भी, और मैंडेट के हवाले से ट्रिब्यूनल्स अपना काम कर रहे हैं। चलिए जो वो रियलिस्टिक समझते हैं उसको एग्जीक्यूट करें, जो रियलिस्टिक समझते हैं कभी करें, तो उस पे छोड़े सारे कैदी जो हमारे नहीं, कह रहे सब बेगुनाह कैदी। बातचीत करके ही किसी सोल्यूशन की तरफ जाया जाए। भाई आप अगर फील करते हैं कि ये होना चाहिए तो आप करें ना, आपको किसने रोका हुआ है? आप करें। आप यास्मीन राशिद पिछले 1.5 साल से बैठी हुई हैं, क्या किया उन्होंने? महमूद रशीद साहब हैं, हमारे सेनेटर साहब हैं, इजाज चौधरी साहब बैठे हुए हैं, उमर चीमा साहब बैठे हुए हैं, तो कैद बार बार उनको रिलीज करते हैं और कैद फिर पकड़ लेते हैं, फिर पकड़ लेते हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब बैठे हुए हैं, तो करें ना, रिलीज करें उनको। और हमारे हजारों वर्कर्स हैं जो इस वक्त तक बेगुनाह कैद में हैं। राइट, बट खान साहब जो हैं वो खुद भी अपने लिए भी चाहते हैं, वो एक जुडिशल रूट की हमेशा से उसको तरजीह देते आए हैं। डू यू फील, अगेन आई वुड लाइक टू रिपीट माय क्वेश्चन, कि विद इन द नेक्स्ट 11 डेज आपको लगता है हुकूमत या कोई नेगोशिएशन की एक राह हमवार हो सकेगी? आई होप एंड प्रे कि हो जाए, क्योंकि 11 दिन के अगर आप प्रेशर ना क्रिएट कर सके तो आपको पता है फिर मारे पड़ेंगी। मैं तो आपको मारे तो ऐसे भी पड़ रही है, हमारे तो कोई दिन भी नहीं बचा जबकि हमारे वर्कर्स जो हैं, हमारे एक्टिविस्ट जो हैं, या पार्टी के जो लीडर्स हैं, वो उनकी मार से जो अब बचे हों। रात कल भी मैंने आपको इंसिडेंट सुनाया है, मतलब इट्स डिप्लोरेबल व्हाट हैपेंड यस्टरडे। लेकिन देखिए मेरी कंटेंशन ये है कि हालात को इस नहज पे पहुंचने नहीं देना चाहिए था। इससे पहले इनिशिएटिव लेके हुकूमत को चाहिए था कि वो कुछ ना कोई रास्ता निकालती, ये काम सारे ना करती, इस किस्म की फस्तायत जो है ये ना होती, लोगों को अरेस्ट इस तरीके से ना किया गया, फैमिलीज को वायलेट ना किया जाता, कल जो किया गया ये ना किया जाता। तो जब तक ये नहीं होगा उस वक्त तक तो फिर एहतजाज ही एक ऑप्शन रह जाता है। जब हमें पार्लियामेंट के अंदर सुनवाई नहीं है, जब हमें कानूनी महाज पे सुनवाई नहीं है, जहां ना इखलाकियात हैं, ना आपकी इंसानियत के एलिमेंट्स बाकी हैं, फैक्टर्स बाकी रहे, तो फिर एक पॉलिटिकल पार्टी के पास क्या ऑप्शन बचता है? राइट, और सवाए इसके कि वो
फिर एहतजाज करें। करें। और इमरान खान साहब कहते हैं मुतालबा जब तक तस्लीम ना हुए तो एहतजाज जारी रहेगा। आर यू प्रिपेयर्ड फॉर दैट? जी उनका है बिल्कुल। अभी हमारी लीडरशिप बैठी हुई है, उन्होंने करना है। आइंदा अगले 24 घंटों में इंशाल्लाह ताला एक स्ट्रैटेजी सामने आएगी और उसके जो खदोखाल हम पब्लिक कर सके वो करेंगे, लेकिन बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो कि हम पब्लिक नहीं कर सकेंगे क्योंकि उसके कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, लोग पकड़े जाएंगे और वो नहीं चाहते। बट रऊफ साहब, जिस तरह से एक फॉल आउट की भी बात हो रही है, जो क्रैकडाउन और जिस किस्म का सिलसिला हुकूमत अपनाएगी, आपने कहा ऑलरेडी 11 रोज़ के अंदर भी आप प्रिपेयर्ड नज़र आ रहे हैं। ये चाहे अली अमीन गंडापुर साहब हो, कहना आसान होता है कि जी घर वाले जो हैं वो तैयार रहें, कफन लेकर बाहर निकलेंगे, जनाजे पढ़ने के लिए तैयार रहें, बट इट कम्स विद अ वेरी हैवी कॉस्ट। आप लोगों ने गुज़िश्ता कई माह, गुज़िश्ता कई साल से आप लोग ये भुगतते आए हैं। आपको लगता है कि आपकी लीडरशिप भी इस चीज़ के लिए तैयार होगी? देखिए बिल्कुल सही कह रही हैं आपके, हैवी कॉस्ट होती है। आप बांग्लादेश में भी आया तो बड़ी कॉस्ट उसकी दी है, बहुत से लोग मरे हैं, सारा कुछ है, लेकिन एक मकाम आ जाता है रियासतों की तारीख में और पाकिस्तान की तारीख में वो मकाम आ चुका हुआ है। मैं बारहा ये कह चुका हूँ और फिर मैं रिपीट करता हूँ कि ये मकाम नहीं आना चाहिए था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती से वो मकाम आ चुका हुआ है। आज रियासत जिस नहज के ऊपर खड़ी है वहाँ सर्वाइवल और एब्सेंस ऑफ सर्वाइवल जो है वो बिल्कुल दोनों चीज़ें क्लियरली नज़र आ रही हैं। रियासत आइन और कानून के बगैर सर्वाइव नहीं कर सकती है। मेरे ख्याल है कि इतनी देर सर्वाइव कर लिए, आपको आइन और कानून जो है उसको बहाल करना पड़ेगा और यही हमारी डिमांड है। बेसिक डिमांड ये है, आइन और कानून को जब बहाल होता है तो बाकी सब कुछ इन प्लेस आ जाता है। उसके बाद आइन और कानून बहाल होगा तो बेगुनाह कैदी भी अंदर नहीं रह सकेंगे। आइन और कानून बहाल होगा तो 26th अमेंडमेंट भी नहीं हो सकेगी। ये तमाम चीजें दे फ्लो फ्रॉम द कॉन्स्टिट्यूशन एंड रूल ऑफ लॉ। राइट, बट बेसिक चीजें। राइट, लास्ट में सिर्फ ब्रीफली ये बता दीजिएगा, इमरान खान साहब की रिलीज, उनकी रिहाई, आप इस एहतजाज के नतीजे में देख रहे हैं या किसी निगोसिएशन के नतीजे में? देखिए अल्टीमेटली आपने खुद कहा था, मैं उसके साथ एग्री करता हूँ, मैं उसको प्लीड करता रहा हूँ, हर जो एहतजाज है वो मुज़ाकरात की टेबल के ऊपर खत्म होता है। तो मुज़ाकरात की टेबल, आप एहतजाज को ना होने दें, आप उससे पहले बात करें, उससे पहले आप दें कोई, जो आप खुद कहते हैं कि जी बेगुनाह कैदी नहीं होने चाहिए, तो मैं कहता हूं कि जी छोड़ें इन बेगुनाह कैदियों को, क्यों आपने अंदर रखा हुआ है। Right. तो ठीक है, वो एक इनिशिएटिंग पॉइंट आ जाएगा, उससे एक गुडविल क्रिएट होगी और आगे भी बढ़ा जा सकता है। देखिए ये रियासत जो है ये कमज़ोर हो चुकी हुई है, ये फिकल हो चुकी हुई है। इस रियासत के ऊपर और प्रेशर नहीं पड़ना चाहिए, लेकिन पीटीआई के पास एट दिस जंक्चर वेयर वी स्टैंड टुडे, हमारे पास एहतजाज के अलावा कोई ऑप्शन है नहीं है, क्योंकि जो रियासत की फस्तायत है उसमें किसी किस्म की कोई नरमी नहीं है। और इस फस्तायत के साथ जो रियासत के हवाले से जो गुडविल है वो काफ़ी हद तक ख़राब होकर नज़र आ रहा है। वो जो तासुर है वो ख़राब हो चुका है, बड़ा एम्बैरेसिंग भी है फॉर द गवर्नमेंट इटसेल्फ। बट थैंक यू सो मच रऊफ साहब फॉर जॉइनिंग अस। प्रोग्राम में वक्त हुआ एक ब्रेक का। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से और उनके बानी की तरफ से जो 24 नवंबर की कॉल दी गई है, हुकूमत की क्या स्ट्रैटेजी होगी? क्योंकि कुछ स्ट्रैटेजी काफ़ी हद तक क्लियर नज़र आती है। एवरी टाइम दे अनाउंस अ प्रोटेस्ट कॉल, कंटेनर्स, रोड ब्लॉकेज और जिस किस्म की सूरत हाल नज़र आती है, क्रैक डाउन केसेज और वो सिलसिला, क्या अभी भी इसी स्ट्रैटेजी के तहत हुकूमत ने इनसे डील करने का सोचा हुआ है? इस पर गुफ्तगू होगी। बैरिस्टर अकील मलिक साहब, हुकूमती तर्जुमान, इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। बैरिस्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। बैरिस्टर साहब, 24 नवंबर फाइनल कॉल, एहतजाज किया जाएगा इस्लामाबाद की तरफ, ये एहतजाज मार्च होगा और तब तक ये कॉल ऑफ नहीं होगा जब तक से इमरान खान साहब ने एक प्रोटेस्ट कमेटी भी बना दी है, जब तक से वो कॉल ऑफ ना करें। सो गवर्नमेंट एक्सपेक्ट कर रही थी कि डेट जो है वो आजकल में आ जाएगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया अलीना साहिबा। सबसे पहले तो मेरा सवाल बनता है कि इस कमेटी में हैं कौन? वो नाम नहीं बताएंगे, वो कहते हैं कि आप लोग अरेस्ट कर लेते हैं, ये तमाम तर वो लोग हैं जो कॉम्प्रोमाइज लोग हैं। और माजरत के साथ ये कहना इसलिए पड़ रहा है क्योंकि आपने देखा कि जो तमाम तर एक सूबे के जो केपी के सीएम हैं वो किस तरह 2 दफ़ा मिसलीड किया उन्होंने लोगों को, अपने ही कारकुनान को। इस पार्टी का सिर्फ एक वतीरा रह चुका है, ऑल दे वांट टू डू इज़ दे जस्ट वांट टू यूज़ देयर पीपल, या उनके जो थोड़े बहुत सपोर्टर्स रह गए हैं, स्पेशली नौजवान और ख़वातीन, बिकॉज मेरा एम्फेसिस इन दोनों पे बहुत ज़्यादा है इस वजह से, क्योंकि सिर्फ इनको ईंधन के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। आप ये बात पहले भी एडमिट कर चुके हैं, नौजवान, खवातीन, वो सब ईंधन के तौर पे इस्तेमाल होते हैं। और देखें ना, खवातीन जो थोड़ी बहुत खवातीन आई, उन बेचारों के साथ क्या हुआ कि उनको बेयारों मददगार यहाँ पे छोड़ दिया गया क्योंकि चाय की तलब हो गई थी। पर 2024 में अकील साहब, आप नौजवान को समझेंगे कि इस मुल्क के वो पॉलिटिकली कॉन्शियस या अवेयर नहीं है? देखिए, मैं समझता हूँ नौजवान अवेयर हैं, बट ऑल्सो दे आर लैकिंग अ सेंस ऑफ डायरेक्शन. And I say this. And you're unable to give them a direction. No, we are, of course. You know, I am one example. Ke somebody, you know, who
is part of the government and is very rational and doesn't support the government کہ اس کے ہر سفید و سیاہ کو سپورٹ کرنا یا گرے کو سپورٹ کرنا, مطلب آپ اپنا ریشنل بھی ہوتا ہے, اپنی ایک تھنکنگ بھی ہوتی ہے, اپنے مائنڈ کی بھی اپلیکیبلٹی بھی ہوتی ہے. آئی ہیو اے لاٹ آف سپورٹرز ود ان دا رینکس آف پی ٹی آئی ایز ویل, اینڈ بیکاز وہ کہتے ہیں یار یہ بات کرتا ہے تو یہ صحیح ریشنل بات کرتا ہے. اسی طرح میں سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب بھی جو ہیں وہ بڑے ریشنل ہیں, اور وہ بھی جو کام ابھی تک انہوں نے کیے ہیں اس پورے دور حکومت میں, آپ دیکھیں کہ پاکستان کو ڈپلومیٹک آئسولیشن سے نکال کے کہاں سے کہاں لے گئے ہیں. مطلب ایٹ آل دی انٹرنیشنل فوراز جو ہے پاکستان کی نمائندگی ہے, پاکستان کی ان پٹ ہے, پاکستان کی کو سنا جاتا ہے, سیریسنسلی لیا جاتا ہے. نہ صرف یہ اکنامک فرنٹ پہ آپ دیکھیں, آپ نے اکنامک فرنٹ پہ اتنا زیادہ گین کیا, کائبر آپ نیچے لے آئے. لیکن انٹرنیشنل سے زیادہ آپ کو پاکستان کے لوگوں کو کنونس کرنا ہے نا, بٹ یہاں پر جب آپ کہتے ہیں کہ ان کی لیڈرشپ میں سے لوگ اور کمیٹی کا حصہ بھی برابر آپ کو لگ رہا ہے کہ وہی لوگ ہوں گے جو کمپرومائز ہے, سے کمپرومائز کس طرف آپ کا اشارہ ہے؟ دیکھیں میرا اشارہ بڑا کلیئر ہے, اور علینا صاحبہ آپ خود دیکھ لیں کہ یہ تمام تر وہ لوگ ہیں, آئی مین اسٹارٹنگ آف وتھ سی ایم کے پی کے, آئی بی ویری فرینک, وہ کدھر تھے 2 دفعہ, اور انہوں نے تو کہا کہ میں رستہ لے کے اور پتہ نہیں کون سی ٹریل سے کہاں سے 12 ضلع, شاید وہ رستہ نکالنا چاہ رہے ہو نا, وہ رستہ نکل نہیں رہا نا. آئی مین وٹ دے وانٹ از این این آر او, اور این آر او تو نہیں مل سکتا کم واٹ میں. اب یہ حکومت کی پوزیشن ہے, یہ حکومت کی لیکن جس کی طرف وہ دیکھ رہے ہیں ان کی طرف سے اگر ان کی بھی یہی پوزیشن ہے. آئی تھنک آئی ایم ناٹ دیئر اسپوکس پرسن, بٹ آئی تھنک اٹس ویری کلیئر, کیونکہ یہ پچھلے 1.5 سال سے جو ہے ایک این آر او مانگنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور کہا جا رہا ہے کہ ویل ڈو وٹ ایور, اور ہم سے بات کی جائے. تو وہاں سے اب دیکھیں نہ تو بات ہے, نہ وہاں سے کمیونیکیشن ہے, نہ وہاں سے میسج ہے. وہاں سے بھی کہہ دیا گیا کہ آپ سیاسی مسائل ہیں, سیاسی مسئلوں کا حل سیاستدان خود بیٹھ کے نکالیں. آج تو یہ آپ کو پازیٹیو یہ موو نہیں لگ رہی کہ عمران خان صاحب جب ایک کمیٹی, ایک احتجاج کمیٹی بناتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ جی ان کی طرف سے اگر کوئی بھی سامنے آئے گا تو ہماری احتجاج کمیٹی سے بھی لوگ جو ہے وہ ریپرزینٹ کریں گے, ان سے جا کے الٹیمیٹلی احتجاج کنکلوڈ ہوتا ہے مذاکرات پہ. سو وین ہی از اوپن فار ٹاکس, کیا ایسی پاسبلٹی نہیں ہے کہ آپ لوگ بھی, کیا ہی بہتر ہوتا کہ اس احتجاج کمیٹی کو مذاکراتی کمیٹی کا نام دیا جاتا اور کہا جاتا کہ آئی ایم ولنگ ٹو اسپیک ٹو, اینڈ آف کورس ایک ایز اے لیڈر ان کا شاید اسٹیچر اور زیادہ جو ان کے سپورٹرز ہیں ان میں بڑا ہو جاتا, اور جنرلی باقی لوگوں میں بھی, اور نوجوان بھی شاید دیکھتے ہوئے کہتے ہیں یار واقعتاً یہ لیڈر ہے, اس نے اپنی انا کو سائڈ پہ رکھ کے ملکی مفاد میں, نیشنل انٹرسٹ میں جو ہے ہی از ولنگ اینڈ ہی از ریڈی ٹو ٹاک. ہی از سیئنگ کہ یہ انتشاری کمیٹی ہے, سوری احتجاجی کمیٹی ہے تو اصل میں انتشاری کمیٹی. نو دس واز ویری مچ آف اے جنرل سلپ آف ٹنگ, اور کیونکہ اصل میں انتشاری پالیسیز ان کی دیکھی گئیں. پچھلے 3-4 جلسے دیکھ لیں کیا ہوا, پولیس پارٹی پہ پتھراؤ ہوا. دیکھیں گورنمنٹ نے تو کوئی نہ کوئی سولوشن نکالنا ہے نا, آپ کو تو سوٹ نہیں کرتا کسی بھی طرح سے کہ یہ احتجاج یہ اسلام آباد کا رخ کریں. آپ نے عمران کا بھی حال دیکھ لیا تھا, اس کے دوران تو انہوں نے کال آف بہرحال کر دیا تھا آپ کی کمٹمنٹ پہ کہ آپ ملاقات کرنے دیں گے, لیکن ٹاکس اینڈ نیگوسیشنز نان نیگوشیبل ہے بالکل. دیکھیں نہیں, ٹاکس اور نیگوسیشنز ہونی چاہیے. وی ہیو ایکچولی آفرڈ دیز ٹاکس, اور تمام تر بات چیت کا معاملہ ہم نے ڈے 1 سے شروع کیا. تو کہتے ہیں غیر مشروط طور پہ بھی ہو سکتا ہے, تو ابھی کیوں نہیں ہو سکتا؟ دیکھیں غیر مشروط طور پہ بھی ہو سکتا ہے. یہ جو 3 کنڈیشنز آپ نے اپنے انٹرو میں 26 امینڈمنٹ انڈو کریں اور مینڈیٹ واپس کریں. میں 26 امینڈمنٹ سے شروع کروں گا. دیکھیں وچ از مینڈیٹ, 26 امینڈمنٹ نان سٹارٹرز ہیں. وجہ اس کی کیا ہے؟ 26 امینڈمنٹ دیکھ لیں ان کا اپنا ڈیمینر کیا رہا ہے اس تمام تر پروسیڈنگ میں. وہاں پہ یہ اسپیشل کمیٹی کا حصہ رہے, وہاں پہ ان پٹ دیں, پہلے کا آئینی بینچ بنا لیں, آئینی عدالت نہیں ہونی چاہیے, وہ بھی بات مانی گئی. مولانا صاحب کے ساتھ ملاقاتیں ہوئیں, دیگر جماعتوں کے ساتھ ملاقاتیں ہوئیں. فائنلی انہوں نے ایک اسٹیٹمنٹ ایشو کی, باہر پریس کانفرنس کی, ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن اس آئینی ترمیم پہ ہم ووٹ نہیں کریں گے. پھر اسپیشل پارلیمنٹری کمیٹی کا پارٹ نہیں بنے ججز کی نامینیشن یا ریکمنڈیشن پہ ووٹ کرنے کے لیے چیف جسٹس کی. لیکن جیسے ہی جے سی پی کا ٹائم آتا ہے, جے سی پی میں اپنے ممبر نامینیٹ کرتے ہیں, سینٹ سے بھی کرتے ہیں, نیشنل اسمبلی سے بھی کرتے ہیں, اور سب سے پہلا فائدہ 26ویں ترمیم کے ہونے کے اگلے دن عدالت جاتے ہیں اور ان کی پارٹی کا کیس لگا تو کہتے ہیں اب تو یہ آئینی بینچ میں جانا ہے, تو سب سے پہلے فائدہ بھی وہی اٹھانے چلے گئے. اب یہ نہیں ہوگا. اسی کے تحت ہی چیف جسٹس نے اوتھ لیا, اسی کے تحت ہی جے سی پی ہوئی, اسی کے تحت ہی کانسٹیٹیوشنل بینچز بنے, کانسٹیٹیوشنل بینچز کا سربراہ ہوا. کیسے انڈو ہوگی؟ اٹ کین ناٹ بی انڈن, کیونکہ یہ حتمی شکل اختیار کر چکی ہے. لا آف دا لینڈ, اور اب یہ حتمی شکل ہے, اور اس میں 2/3 جو ہے میجورٹی ود اے ویری کلین امینڈمنٹ. کوئی کسی آپ نے جو ہے کہہ لیں پی ٹی آئی کے بندے کو توڑ کے نہیں کیا. اس پہ بہت سوال ہیں, وہ خود بھی اپنی انکوائری اور انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں معاملہ. بٹ ویسے صاحب سیکنڈ ڈیمانڈ مینڈیٹ واپس. مینڈیٹ مجھے بتائیں, انہوں نے یہ خود کے
لاہور ہائی کورٹ انہوں نے اتنا بڑا ایک وہ تمام تر چیز سپریم کورٹ اور لاہور ہائی کورٹ میں بنا دی کہ جی اس طرح کنسلٹیشن ہونی چاہیے, جو کہ سمجھتا ہوں کہ بڑا اچھا ہوا اور پوری ایک میننگ فل کنسلٹیشن ہوئی. 4 سرونگ ججز ہیں, 4 ریٹائرڈ ججز ہیں, اور وہ ریٹائرڈ ججز اور سرونگ ججز مل کے اب ٹرائبیونلز فعال ہیں, ٹرائبیونلز اپنا کام کر رہے ہیں. اب وہاں پہ انہوں نے اپنے کیسز پریزنٹ کرنے ہیں, بے شک وہ پٹیشن کر دیں, ارلی ہیئرنگ ہو جائے, کوئی ایسی بات نہیں, کوئی معاملہ نہیں. اینڈ الٹیمیٹلی آف کورس یو نو کہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہونا چاہیے. یہ جتنے بھی الیکشن ڈسپیوٹس ہیں ان کو ریزولوشن ان کی ہونی چاہیے, لیکن یہ جو آئینی طریقہ ہے, قانونی طریقہ ہے, وہ کریں. اب یہ کہہ دیں کہ جی آج میں حساب کروں جی کہ میرے پاس 210 ووٹیں ہیں اور پی ٹی آئی والوں کے پاس 110 ووٹیں ہیں, ٹھیک ہے, اور پھر وہ کہنے جی ہمارے پاس 500 ہیں اور آپ کے پاس 100 ہیں, خالی کاغذ پہ لکھی ہوئی تو کوئی بات نہیں. رائٹ, بیسر صاحب جو تھرڈ ان کی ڈیمانڈ ہے, سو آپ کہتے ہیں فرسٹ 2 تو کین ناٹ بی میٹ, آئی تھنک نان اسٹارٹرز ہیں. تھرڈ ڈیمانڈ ریزنیبل اور ریشنل ڈیمانڈ, ٹرائل کے بغیر جن لوگوں کو آئی تھنک میں بڑے آپ کو وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ یہ ان کی اچھی ڈیمانڈ ہے, which could be a starting point, کہ اگر وہ سمجھتے ہیں کہ کوئی ان کے لوگ جن کے اوپر کوئی کیس نہیں ہے, یا وہ اگر کسی ایسے فالس کیس میں ہیں, یا ان کو نامعلوم کیس میں ڈال دیا گیا ہے, جو کہ اوبیسلی اگر ایک کوئی ملزم نامزد ہے اور اس کے ساتھ دیگر نامعلوم تھے, آئیڈیلی تو یہ اس ملک میں ایسا ہونا نہیں چاہیے. حکومتی ترجمان ہیں آپ, اگر یہ کہہ رہے ہیں بڑی اچھی ڈیمانڈ ہے, اچھی ڈیمانڈ ان دا سینس ہے کہ کم از کم بات چیت کا رستہ, آئی ایم آلسو پولیٹیشین ایز ویل ایٹ دا سیم ٹائم, دیکھیں ایک بات چیت کا رستہ, ہمارے ساتھ ہمارے لوگوں کے ساتھ جب زیادتیاں ہوئی تھیں, ہم نے ان سے مذاکرات کیے تھے, ہم نے بات کی تھی, ہم نے کہا تھا ہمارے لوگوں کو آپ یہ دودھ کے دھلے ہوئے نہیں ہے, ہم نے بھی ان کو کہا تھا کہ آپ نے غلط کیسز بنائے ہیں, آپ نے غلط کیا. اگر اف دے فیل کہ اگر ہم کوئی غلطی کر رہے ہیں یا ہم سے کوئی غلطی ہوئی ہے تو ہمیں آئیڈینٹیفائی کریں, اس کا کورس کریکشن ہونی چاہیے. سو آپ کہتے ہیں کہ یہ والا نقطہ ایسا ہو سکتا ہے کہ ہم نے کسی پہ کوئی غلط کیس نہیں بنایا, ہم نے کسی پہ کوئی 2 نمبر کیس نہیں بنایا, ہم نے کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کی. جو کیسز ہیں ان کے اپنے کیے دھرے ہیں, یہ جلسوں میں آتے ہیں, توڑ پھوڑ کرتے ہیں, انتشار پھیلاتے ہیں. ابھی کیسے کاؤنٹر کریں گے بیسر صاحب جو یہ آپ کو کہہ سکتا ہوں, دیکھیں میں اسلام آباد موڈس اوپرینڈائی وہی ہوگا, کنٹینرز لگیں گے, روڈز بلاک ہوں گی اور ان کی قیادت کو, ان کے ورکرز کو اریسٹ کیا جائے گا. دیکھیں ایز اے اسٹارٹنگ پوائنٹ تو یہی ہوگا, میں یہ آپ کو یہ بتا سکتا ہوں. پہلے سے حکومت تیار ہے نہیں, obviously کیونکہ we have to deal with this iron احتجاج کا حق تو مطلب احتجاج کا حق ہے, احتجاج کریں, احتجاج کے لیے درخواست ہے, علینا صاحبہ درخواست دیں. نہیں, درخواست جلسے کے لیے نہیں ہے, احتجاج کے لیے بھی ان کو, پاکستان ایک جمہوری ملک ہے, دیکھیں بالکل پاکستان جمہوری ملک ہے, احتجاج کریں, پیسفل پروٹیسٹ. So they say peaceful, why do you consider it unpeaceful? Well, what we've seen thus far آپ روڈ بلاک نہ کریں, آپ کنٹینرز نہ لگائیں, ان کو احتجاج کرنے دیں. تو آپ چاہتی ہیں کہ ڈی چوک میں ہم ان کو اجازت دیں, وہ آ کے یہاں پہ ڈیرے ڈالیں, 126 دن کی جگہ 226 دن یہاں پہ آ کے گزر بسر کریں, پھر آپ اور میں بھی اسلام آباد کے ہم لوگ ریزیڈنٹس ہیں. آپ جب کنٹینرز لگاتے ہیں, آپ روڈز بلاک کرتے ہیں, پہلے سے ہی یہ سارا موو ہونے لگتا ہے, اس بھی جلسہ کر رہے تھے, اس میں بھی آپ لوگ نے اتنا احتجاج, دیکھیں ان کا آئینی حق ہے, آئی سپورٹ دیٹ. میں آپ دیکھیں جو کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے ان کا, میں اس کو سپورٹ کرتا ہوں, اینڈ ود دیٹ سپورٹ آئی ول سے کہ احتجاج کریں, پیسفل پروٹیسٹ کریں, یہ نہ کریں کہ اس کو انتشار میں تبدیل کریں, یا پولیس پارٹی پہ پتھراؤ کریں, یا اس جلاؤ گہراؤ کریں, یا دھاوا بولیں, یا کہیں کہ ہم یہاں سے اٹھیں گے نہیں جب تک عمران خان کو رہا نہیں کیا جائے گا. He is not coming out of jail. That's also not one of their demands. They don't want the release of Imran Khan صاحب. یہ آپ دیکھیں, آپ ریلیف تو تھوڑا فیل کر رہے ہوں گے. نہیں, میں اب یہ ڈیمانڈ نہیں رکھتے, that's so unjustified. I mean a party that claims So you want them to claims وہ کرتی ہے, وہ کہتی ہے کہ ہم تو باہر نکلیں گے تو خان آئے گا. یہ ان کی بہن بھی کہتی ہے, ان کی پارٹی کے لوگ بھی تمام تر کہتے ہیں, ان کے پارٹی کے عہدیدار بھی کہتے ہیں, اب آپ خوش اس بات پہ نہیں ہے کہ انہوں نے اپنی ڈیمانڈز کی لسٹ میں عمران خان صاحب کی رہائی کا مطالبہ نہیں کیا؟ میرے خیال سے اصل مقصد وہی ہے, that's the and they actually want to create a pressure, they want to create pressure in the next 11 days. جی, they want to create pressure in the next 11 days تاکہ ہم کسی نہ کسی طرح عمران خان کو ان کی ومز اینڈ وشز پہ جو ہے وہ ریلیز کر دیں. سر ویسے کہا جا رہا ہے حکومت دباؤ میں آ سکتی ہے, کیونکہ آپ لوگ تو آلریڈی کل اڈیالہ جیل کے باہر سے آپ نے ان کی قیادت کو حراست میں لے لیا, ایک دفعہ 144 لگا ہوا ہے وہاں پہ, پھر وہ ریلیز بھی ہو گئے. لیکن آپ نے مضبوط کر دیا نا ان کی ایک پوزیشن, آپ نے ان کو موقع دے دیا کہ وہ آپ پہ الزام لگائیں کہ حکومت بڑی ڈر خوف کا شکار ہے ہمارے احتجاج سے. قطعاً احتجاج نہیں, وہاں پہ دیکھیں 2-3 لوگوں سے زائد وہ ایک اسمبلی کرنا, اسمبل وہاں پہ ہو جانا,
ٹھیک ہے آپ نے ملاقات کرنی ہے, فردن جائیں, اگر آپ کو اجازت ہے, قانون پرمٹ کرتا ہے, آپ ملاقات کریں. آپ ٹولیاں بنا کے وہاں پہ جب دفعہ 144 کیا ہے, and it's it's obviously about assembly, and of course if you're going to form an assembly, مطلب جیل کے اندر سیاسی گفتگو پر پابندی, اس کو کلعدم قرار دیا جائے, وہ بھی سب جوڈس ہے معاملہ. اور مطلب سیاستدان جو ہے وہ جیل میں جا کے گفتگو کریں گے کیا؟ پوچھیں موسم کا حال کیا ہے. موسم, اسپیکنگ آف دیٹ, ویسے صاحب آخر میں یہ ضرور بتا دیجیے گا, آپ سے ہی پروگرام میں ڈسکس ہو رہا تھا, ٹرمپ صاحب جو ہیں ان سے بڑی امیدیں انہوں نے وابستہ کی ہوئی تھی, آپ نے کہا ہم بھی یہاں پر ہیں, آپ بھی یہاں پر ہیں, دیکھ لیں گے 20 تاریخ کو, 20 جنوری کو, جس میں ابھی کم و بیش 1.5-2 ماہ کا عرصہ جو ہے وہ رہتا ہے. اس دوران کہا جا رہا ہے کہ بڑی پالیسیز میں اور رویوں میں تبدیلی آ سکتی ہے. بڑے بڑے سیاستدان اس وقت کلیم کر رہے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ شاید کسی اسٹریٹجی پر کام کر رہی ہے, یا سوچ رہی ہے, یا کام کر چکی ہے کہ عمران خان صاحب کو ریلیز کرنے کی طرف آئے, پرہیپس ود سم کنڈیشن. کیا واقعی ایسے؟ دیکھیں بالکل نہیں, نہ ہی کوئی ایسی چیز یا کوئی ایسی بیفور آپ کو کال آئے پھر تو کچھ نہ کچھ کرنا ہے. دیکھیں وی ول ناٹ ٹیک ڈکٹیشن فرام اینی بڈی, اٹس ناٹ لائک ویئر اے سوورن کنٹری, اینڈ آف کورس ہمارے اپنی ایک فارن پالیسی ہے, ہمارے اپنے انٹرنل میٹرز ہیں, انٹرنل سیکیورٹی پالیسی ہے, اینڈ ادروائز ہمارا اپنا لا آف دا لینڈ ہے, کانسٹیٹیوشن ہے, اور اس کے علاوہ قوانین ہیں. ہم اگر کل کو جو ہے ہمیں فون اٹھا کے ٹمبکٹو کا پریزیڈنٹ جو ہے فون کر دے کہ عمران خان کو ریلیز کرو, تو از دیٹ پاسبل؟ نو, اٹس ناٹ پاسبل, بیکاز تھنگ از کہ یہاں پہ انہوں نے اپنا جو کیسز کا سامنا کرنا ہے, قانون اور آئین کے مطابق ان کے کیسز کا فیصلہ ہوگا. کسی لیڈر کو 2 سال کے اندر تمام ترین کیسز میں ریلیف نہیں ملا. مطلب ہمیں تو دیکھیں نا, اگر پیپلز پارٹی کی بات کرتی ہیں انہیں 10-11 سال لگے, ہماری بات کرتی ہیں ہمیں کئی سال لگے, اینڈ آبویسلی آف کورس ان ٹرنز, آپ کو یاد ہوگا 99 کے ٹائم پہ, ابھی ریسنٹلی کیا ہوا, یہ تمام تر ایسی چیزیں ہم نے بھی ان عدالتوں کو فیس کیا. یہاں سے ہی would Trump back in office, آپ کو لگتا ہے عمران خان would perhaps want Trump to stay, مطلب وہ ان کو وہ چاہتے ہوں گے کہ ٹرمپ جو ہے وہ ری الیکٹ اس لیے ہو کہ وہ پاکستان میں رہ سکیں, کیونکہ باتیں یہ بھی ہو رہی ہیں کہ شاید ملک سے باہر جانے کی بھی تجویز. یہ پھر بڑی مزے کا خیز بات ہے کہ اپنے ہی ووٹر سپورٹرز کو ایک دفعہ کہتے تھے کیا کوئی ہم غلام ہیں, امریکہ نے ہماری حکومت گرا دی, سوابی جلسے میں جھنڈا اور ابھی کہتے ہیں کہ امریکہ ہمیں بچا لے, لائک دس, یہ کافی مزے کا خیز بات ہے. جی کہ نون لیگ کا کوئی سپورٹر تھا جو کہ جھنڈا لے کر, I don't think so, because thing is کہ ان کے جلسوں میں افغانستان کے جھنڈے بھی ہوتے ہیں. This is not the first time, and you've seen it, and we've seen it. پشاور کے اندر آپ دیکھیں افغانستان کے جھنڈے ان کے جلسوں میں لہرائے جاتے ہیں. اب امریکہ کے لہرا دیے, کل کو بھارت کا بھی ہو سکتا ہے لہرا دیں, کیونکہ بھارت کے وزیر خارجہ کو تو انہوں نے مذاکرات کی دعوت دی تھی اور کہا تھا کہ آئیں آپ ہمارے احتجاج میں ہمارے خطاب کریں. لیکن بھارت کے ساتھ تو سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ان کی ٹیم بھی آنی چاہیے, بات چیت ہونی چاہیے, لیکن آپ کے جلسوں میں آ کے احتجاج میں جو ہے وہ مذاکرات چلیں. تھینک یو, بہت شکریہ بیرسٹر عقیل ملک صاحب, تھینک یو فار جوائننگ اس. حکومتی ترجمان عقیل ملک صاحب واز آن دی شو ود اس. اور احتجاج بالکل آئینی حق ہے اگر پرامن رہ کے احتجاج کیا جائے. اسی کے ساتھ ہی بڑھیں گے ایک بریک کی طرف. ناظرین, مریم نواز صاحبہ کا حالیہ دورہ جنیوا کا, اور اس کے بعد اب وہ لندن میں بہرحال پہنچ چکی ہیں, اور اس حوالے سے بڑا تنقید کا نشانہ ان کو سوشل میڈیا پہ تو آلریڈی بنایا جا رہا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہی سابق وفاقی وزیر جناب فواد چودھری صاحب نے ایک درخواست بھی دائر کی ہے, اور وہ ڈیٹیلز وہ چاہتے ہیں کہ رائٹ ٹو انفارمیشن کے تحت, یہ ان کا فنڈامنٹل رائٹ ہے انڈر آرٹیکل 19A, کہ یہ تمام ڈیٹیلز جس میں وہ چاہتے ہیں کہ ان کے پرپس بھی بتایا جائے کہ ان کا یہ پلان وزٹ جو ہے اس کا پرپس کیا تھا, کیا پلانز تھے, ڈیٹیلز میں جو ان کو کر رہے تھے تمام جو ٹیم تھی ان کے حوالے سے بھی ڈیٹیلز چاہیے, ٹوٹل کاسٹ چاہیے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہی یہ جو جہاز تھا وہ بھی کیا گورنمنٹ آف پنجاب کی جانب سے ارینج کیا گیا تھا یا پرائیویٹلی کیا گیا تھا, ایکسپینسز کیا ہے, یہ اس حوالے سے جانیں گے. اور ساتھ ساتھ جو عمران خان صاحب کی جانب سے آج 24 نومبر کی جو فائنل کال دی گئی ہے پروٹیسٹ کے حوالے سے, اس پر بھی ہم چاہیں گے کہ سابق وفاقی وزیر فواد چودھری صاحب کیا رائے رکھتے ہیں. فواد چودھری صاحب السلام علیکم, بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. فواد صاحب, بگننگ ود یور پٹیشن, یہ جو آپ نے درخواست دائر کی ہے رائٹ ٹو انفارمیشن کے تحت, آلریڈی کوٹڈ دی ڈیٹیلز, آپ کیا سمجھتے ہیں کیا نکلے گا اس درخواست سے؟ آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان جیسے ملک میں یہ ڈیٹیل سامنے آ جائیں گی؟ نہیں, ڈیٹیلز تو انڈر دا لا تو آنی ہے, ادروائز ظاہر ہے پھر ہمیں ہائی کورٹ میں جانا پڑے گا. ادروائز دیکھیے بڑی سمپل بات ہے, ہم تو کہہ رہے ہیں کہ کہہ رہی ہیں وہ انہوں نے جو خبریں آئی ہیں وہ یہ ہیں کہ خصوصی جہاز جو پاکستان ایئر فورس کا ملکیت ہے وہ مریم نواز کو یہاں سے جنیوا لے کے گیا ہے. ناؤ کوسچن از کہ انڈر جو بلو بک ہے وہ تو ان کی انٹائٹلمنٹ نہیں ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ پیسے دیے گئے ہیں. اب وہ پیسے کس ڈپارٹمنٹ نے دیے ہیں, تو دورہ مریم نواز کا سرکاری تھا
اپیرنٹلی سرکاری نہیں ہے, اپیرنٹلی پرائیویٹ دورہ ہے. تو پرائیویٹ دورے کے لیے کیا پاکستان ایئر فورس جہاز دے سکتی ہے, اور اگر دے سکتی ہے تو کیا انہوں نے پیسے چارج کیے ہیں؟ تو دیکھیے نا, یہ پاکستان ایئر فورس کے جہاز ہوں یا پی آئی اے کے جہاز ہوں, الٹیمیٹلی تو ٹیکس پیئر کے پیسے سے یہ جہاز جو ہیں وہ چلتے ہیں, اور تمام ہی لوگوں کو یہ ذمہ داری ہے ان کی کہ وہ ٹیکس پیئر کا جو ہے اس کا حساب کتاب دے. اور اسی طریقے سے جہاز پہ کن کن لوگوں نے سفر کیا, کس انٹائٹلمنٹ میں کیا, اور وہاں پہ وہ کیا کر رہے ہیں. اور دیکھیے دوسری طرف امریکہ کا جو صدر ہوتا ہے اس کے پرائیویٹ دورے بھی ریکارڈ کیے جاتے ہیں تاکہ وہ ضرورت کے وقت جو ہے ان کو بتایا جا سکے. اگر مریم نواز کا دورہ پرائیویٹ بھی تھا تو وی نیڈ ٹو نو کہ وہ وہاں پہ کن لوگوں کو ملی ہے اور پرپز کیا تھا. خفیہ دوروں کا اب تو یہ دور نہیں ہے, دس از دا لا. اب دیکھتے ہیں لا پہ امپلیمنٹ ہونا ضروری ہے, نہیں ہوگا تو ہم ظاہر کورٹس میں جائیں گے. پر فواز صاحب آپ بھی کہہ چکے پاکستان جو ہے وہ ایک بنانا ریپبلک کی ایک شکل اختیار کر چکا ہے, جمہوریت بالکل نام کی رہ گئی ہے, جمہوریت ہے ہی نہیں. عمران خان صاحب تو آج اس کو بوگس جمہوریت قرار دے رہے ہیں, لیکن ایسے ملک میں جہاں پہ رول آف لا پہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہو, آپ کو لگتا ہے کہ عام آدمی جو کہ ایک اپنے فنڈامنٹل رائٹ 19A جس کی بڑی سرین خلاف ورزی ہمیں اوور دا منتھس اوور دا ایئرز ابھی نظر آئی ہیں اور بہت بلیٹنٹلی نظر آئی ہیں, وہاں پر اس کے تحت آپ کو اس انفارمیشن تک کی ایکسس ہوگی؟ دیکھیں جدوجہد تو جاری رہنی چاہیے نا. یہ سوچ کے کہ اس ملک میں کبھی کچھ ہو ہی نہیں سکتا, تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ سارے گھروں میں بیٹھ جائیں اور ہم جدوجہد ہی چھوڑ دیں. جو آزادی کی ایک جدوجہد ہے, جو جمہوریت کی جدوجہد ہے, وہ تو جاری رہے گی. 2 روز قبل جناب مشاہد حسین سید صاحب نے یہ ایک ٹی وی ٹاک شو میں انٹرویو کے دوران انہوں نے یہ بات کہی کہ عمران خان صاحب کے خلاف جس طرح سے ایک سافٹ کو 2022 میں کیا گیا, اور ساتھ ساتھ انہوں نے اس رشیا کے دورے کا بتایا کہ جو کہ وہ کہتے ہیں کہ ان کے لیے بڑا کاسٹلی ثابت ہوا, اور اسی دوران جب رشیا نے اٹیک کیا یوکرین پہ تو عمران خان صاحب کے لیے ایک پیغام امریکہ کی جانب سے آیا تھا, اور امریکہ نے کہا تھا کہ ان کو بتا دیا جائے کہ یہ فوراً پاکستان واپس چلے جائیں, جس کو عمران خان صاحب نے ریزسٹ کیا تھا, اور پیوٹن کے ساتھ جو ان کا 3 بجے دوپہر کا ایک لنچ اسکیجول تھا وہ بھی کینسل کر دیں اور ایز اے پروٹیسٹ واک آؤٹ کر جائیں, وچ عمران خان صاحب ریفیوزڈ, and that actually cost him his government and his packing. So آپ اس حوالے سے کیا بتائیں گے؟ You were the information minister back then. پورا سچ کیا ہے؟ نہیں, یہ تو درست نہیں ہے, ایسا نہیں ہوا تھا. دورے کے جانے سے پہلے جو امریکہ کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر تھے انہوں نے یہ فون کیا تھا معید یوسف کو, جو ہمارے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر تھے, ان کو کہا تھا کہ ان کی انفارمیشن ہے کہ یہ امریکہ جو ہے اس کی اطلاعات ہے کہ یوکرین کے اوپر روس حملہ کرے گا. اور اس کے بعد جب ہمارے جو جنرل باجوہ صاحب تھے اور ان کا جو ایک ایڈوائزر پلان تھا, اور ہم سب لوگ جو تھے, انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم پہلے رشیا سے پوچھیں. تو رشیا کا جو نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ہیں ان سے معید یوسف نے پھر بات کی, اور انہوں نے ان کو کیٹیگوریکلی کہا کہ دیکھیں یہ تو لگے ہی رہتے ہیں, امریکہ تو اتنے مہینوں سے یہ کہہ رہا ہے, تو ہم کوئی حملہ نہیں کریں گے, آپ آ جائیں. لیکن بعد میں امریکہ کی اطلاع ضرور درست ثابت ہوئی اور انہوں نے حملہ کیا. اچھا, اور یہ بھی پھر میں آپ کو بتاؤں کہ صبح جب حملہ ہو گیا تو اس کے بعد ایک ہوٹل میں ہی میٹنگ ہوئی, اور خان صاحب اس میں یہ ڈیسائیڈ ہوا کہ کیا ہمیں اگلی مصروفیات جاری رکھنی چاہیے یا نہیں جاری رکھنی چاہیے. اور پھر جنرل باجوہ صاحب کو بھی فون کر کے اور فوج کی بھی رائے لی گئی, اور اس وقت تمام لوگوں کی رائے یہی تھی کہ اب ہم چونکہ یہاں پہ آ گئے ہیں تو اس لیے میٹنگز جو ہیں وہ ہونی چاہیے. اور یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں تھا. کرائمیا کے اوپر جب پوٹن نے انیکس کیا تھا تو اس وقت انہوں نے یاد ہوگا آپ کو کہ ونٹر اولمپک کروائے تھے, اور اس میں سارے ہی ملکوں کی لیڈرشپ کو انہوں نے بلا لیا تھا, اور جو ہی وہ ابھی لیڈرشپ گھر بھی نہیں پہنچی تھی تو پیچھے انہوں نے کرائمیا کے اوپر حملہ کر دیا. تو یہ پہلے بھی انہوں نے ایسے ہی کیا تھا, اب بھی انہوں نے ایسے کیا, جو انفارچونیٹ تھا, انہیں ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا. لیکن فوج اور یہ سیاسی حکومت اس سارے دورے کے اوپر ایک ہی پیج پہ تھی, کوئی ایسا مسئلہ نہیں تھا. اور دوسری بات یہ ہے, اور جنرل باجوہ صاحب یہ کہتے ہیں, انہوں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ میں نے کہا تھا کہ نہ جائیں, کچھ ایسا نہ کریں. اور تیسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ امریکہ کا جو فون تھا وہ دورے سے پہلے آیا تھا, دورے کے درمیان ایسی کوئی ڈیورنگ دی وزٹ آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کی طرف سے کوئی انٹرونشن نہیں کی گئی.
नहीं, कोई इंटरवेंशन नहीं। और आपने जिस तरह का सिविल और मिलिट्री क़यादत जो है वो सेम पेज पर थी, इवन दौरे के दौरान भी कोई राय इवन जनरल बाजवा की तरफ से भी ये नहीं थी कि दौरा जो है वो वापस से आप लोग को चले जाना चाहिए। बिल्कुल भी नहीं था। सुबह बाकायदा बात हुई थी और उन्होंने कहा कि हम 5-6 लोग बैठे हैं और हमने आपस में मशवरा किया है और हमारा यही ख्याल है कि अब आप दौरे के साथ कंटिन्यू करें। राइट फवाद साहब, अब आज इमरान खान साहब ने जो ये 24 नवंबर की कॉल दी है, 11 दिन का वक्त अब रह गया है और 11 रोज के अंदर साथ साथ उन्होंने एक प्रोटेस्ट कमेटी भी बना दी है, जिसके हवाले से वो कह रहे हैं कि अगर हैंडलर्स की तरफ से कोई बंदा सामने आता है तो फिर हमारे प्रोटेस्ट कमेटी जो है वो किस तरह से उनसे डील करेगी। उसके नाम तो बहरहाल मेंबर्स के रिवील नहीं किए गए, लेकिन आपको क्या लगता है 11 रोज में ये पीटीआई की मौजूदा जो सियासी लीडरशिप है बिलखुसूस वो इस हद तक तैयार होगी कि वो एक खातिर ख्वाह प्रोटेस्ट कर सके और उसमें रिजल्ट्स भी आ जाए जो डिमांड सामने रखी गई हैं? अलीना देखें, लोग तो पीटीआई के साथ हैं, लोग तो इमरान खान के साथ हैं, लेकिन मसला ये है कि सियासत तो हो नहीं रही। आगे से तो आपको लाठी और गोली का सामना है और असल में मसला तो यही आ रहा है कि इतना जो एक मिलिटेंट आगे रवैया आपके साथ रखा जा रहा है, इसको आप कैसे टैकल करेंगे। और पीटीआई को मिलिटेंट पार्टी तो है नहीं, ये तो मिडिल क्लास के लोग हैं। इनके एहतजाज में, हमारे एहतजाज में तो औरतें, बच्चे आते हैं, फैमिलीज आती हैं और पुरतशद्दुद किस्म के हमारे एहतजाज होते नहीं। और दूसरी तरफ जो है अगर लाठी गोली और इस तरह आ जाए तो वो तो फिर मुकाबला जो है उसमें प्रॉब्लम आ जाती है और यही आ रहा है। अब इसको डिफीट करने के लिए जाहिर है कि अगर तो लोग बहुत बड़ी तादाद में हों फिर ये मुश्किल हो जाता है, और अगर लोगों को इकट्ठा ना होने दिया जाए और थोड़ी तादाद में हो तो फिर उनको टैकल कर लिया जाता है। बट कीपिंग इन माइंड फवाद साहब, ये जो स्वाबी जलसे में और ऑल्दो शेख वकास अकरम साहब और दीगरों के ऑन रिकॉर्ड ये चीज़ें आ चुकी हैं जो रिजर्वेशन उनके लोगों के हवाले से थी कि पंजाब से भी लोग बाहर उस तरह से रिस्पॉन्ड नहीं किया, आपको लगता है ये गैल्वनाइज या मोबिलाइज लोगों को करने में कामयाब हो सकेंगे? देखिए, आज जो अलीमा खान ने चूंकि ये अनाउंस किया है जलसा, तो थोड़ी सी मुझे ये उम्मीद पैदा हुई है कि शायद बुशरा बीबी और अलीमा खान इस सारे मामले को लीड करें। मौजूदा जो पीटीआई की लीडरशिप है, देखिए उसके साथ तो लोग नहीं जुड़ते और मुश्किल है कि वो उनके लिए कि वो कुछ भी कर सकें। अगर बुशरा बीबी ने और अलीमा खान ने फैसला किया कि वो खुद लीड करेंगी और फैमिली खान साहब के साथ आए तो फिर माहौल और होगा और देखते हैं कि अब आगे इसको वो कैसे बढ़ाते हैं, क्या करते हैं। हुकूमत तो देखिए ना, हुकूमत से कोई तवक्को मुझे है नहीं है, क्योंकि अगर थोड़ी सी भी अकल हो हुकूमत में तो हुकूमत का तो काम है ना कि तलखियां बढ़े ना, तलखियां कम हो, मुल्क स्टेबल हो, लगे कि इस्तेकाम है। फवाद साहब, आपको लगता है रवैयों में कुछ लोगों का ख्याल ये है कि रवैयों में तब्दीली आ सकती है, शायद कोई बाहर से अमेरिका से कॉल भी आ जाए, लेकिन आप असेस कर रहे हैं कि क्योंकि हुकूमत का लाइक यू सेड कि एक मोडस ऑपरेंडाई जो है वो तो एक नजर है, दैट्स गिवन कि जिस तरह के एक क्रैक डाउन, केसेस, अरेस्ट, वो सिलसिला तो होगा, लेकिन कहीं ना कहीं पॉलिटिकल एक सोल्यूशन की तरफ मामला जा सकते हैं। वो तो किसी वक्त भी जा सकते हैं, सियासत में तो जाहिर है कोई हतमी चीज होती नहीं, किसी वक्त भी जा सकते हैं, जाने भी चाहिए। और बहुत अच्छा हो कि अगर ये सारे मामला जो हैं वो 24 के धरने तक और इस तरह से एक तलखियों तक ना पहुंचे और हम उससे पहले सुलझा सकें। लेकिन अगर ये ना हुआ तो फिर पाकिस्तान के अंदर डिवीजन मजीद बढ़ेगी, तलखियां मजीद बढ़ेंगी और पाकिस्तान में जो सियासी अदम इस्तेहकाम है उसमें बहुत इजाफा होगा। तो मेरी नज़र में जो इस वक्त सिचुएशन है उसको देखते हुए हुकूमत को तो चाहिए कि वो आगे बढ़े और इमरान खान साहब से बराह रास्त मुज़ाकरात करे। मैं तो समझता हूँ कि नवाज शरीफ साहब को अडियाला जाना चाहिए और इमरान खान से मुलाकात करनी चाहिए। मियां साहब लेकिन को अगर वो जी आप कह रहे हैं मियां साहब को अडियाला जाना चाहिए? जी बिल्कुल, उनको जाना चाहिए। पाकिस्तान में जाहिर है 50 साल से वो पॉलिटिक्स कर रहे हैं, पाकिस्तान ने उन्हें बहुत कुछ दिया है और तलखियां नीचे लाना की जिम्मेदारी भी उनकी है। जितनी तलखियां बड़ी हैं इसमें नून लीग का, मरियम नवाज का बहुत रोल है। तो जाहिर है कि फवाद साहब, इस पूरी सूरत हाल में जितनी तलखियां और जितनी इंस्टेबिलिटी नजर आ रही है, मियां साहब तो मुल्क छोड़ के ही मतलब बाहर इस वक्त तो जो मौजूद है बाहर चले गए हैं। बट फवाद चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। साबिक वफाकी वजीर सीनियर सियासतदान जनाब फवाद चौधरी साहब इस वक्त हमारे साथ प्रोग्राम में शरीक थे और इसी के साथ ही प्रोग्राम की टीम अलीना शिगरी को इजाजत दीजिए। अल्लाह।